बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं तारिक चौधरी, यूट्यूब पे तारिक चौधरी चैनल के साथ आपका मेज़बान। और आज है 6 सितंबर, इतवार का दिन। आज हमें बात करना है अदालती सरेंडर से नवाज शरीफ के राह फरार के हवाले से। नवाज शरीफ पाकिस्तानी अदालतों से मुजरिम और नाअहल करार पाने के बाद सज़ा भुगतने के लिए जेल चले गए और फिर नून लीग ने बड़ी स्ट्रगल के बाद नवाज शरीफ के लिए बीमारी कार्ड इस्तेमाल करते हुए चंद हफ्तों के लिए इलाज के बहाने नवाज शरीफ को पाकिस्तान से बाहर भिजवा दिया और अदालत में उनकी पाकिस्तान वापसी के लिए शहबाज शरीफ ने गारंटी दी। चंद हफ्तों के लिए उन्हें इलाज के लिए अदालत की तरफ से इजाज़त दी गई थी, लेकिन कई महीने गुजरने के बाद भी वो ना तो पाकिस्तान वापस आए और ना ही इलाज के सिलसिले में कोई पेशरफ्त की गई, जिससे ये तासर आम हो गया कि बीमारी का धोखा देकर वो मुल्क से बाहर निकल गए हैं वापस ना आने के लिए, ताकि करप्शन केसेस में जेल की सज़ा और दीगर सज़ाओं से ख़ुद को बचा सकें। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान के इस ऐलान के बाद कि वो हर सूरत में अदालती सज़ा याफ्ता मुजरिम नवाज शरीफ को पाकिस्तान वापस लाएंगे, 1 सितंबर की इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने भी नवाज शरीफ को 10 सितंबर तक अदालत में पेश होने और सरेंडर करने का हुक्म दे दिया और ये कहा कि हर हालत में उन्हें सरेंडर करना होगा, जिससे लीगी सफ़ों में शदीद बेचैनी और खलबली पैदा होगी और अदालती हुक्म को बाईपास करने के लिए राहें तलाश की जाने लगीं, ताकि नवाज शरीफ को उस जुर्म की सज़ा भुगतने के लिए जो अदालत ने उन्हें दी है, जेल जाने से बचाया जा सके। इस मकसद के लिए नून लीग ने अब यह फैसला किया है कि अदालत के सामने सरेंडर करने के बजाय दोबारा से बीमारी और इलाज का खेल शुरू किया जाए, ये खेल फिर से खेला जाए और अदालती हाज़िरी से बचने के लिए और इस्तिस्ना के लिए मेडिकल सर्टिफिकेट तैयार किया जाए। नून लीग के ज़राए का कहना यह है कि अदालत के सामने मेडिकल सर्टिफिकेट पेश कर दिया जाएगा, जिसमें यह दरख्वास्त होगी कि नवाज शरीफ को अदालती हाज़िरी से इस्तिस्ना दिया जाए। उसके बाद अदालत की मर्ज़ी है वो इसे एक्सेप्ट करे या रिजेक्ट करे, ये उसकी सवाबदीद है। लेकिन मेडिकल सर्टिफिकेट ज़रूर प्रोवाइड किया जाएगा और शदीद बीमारी ज़ाहिर करके अदालत के सामने सरेंडर के अदालती हुक्म से राह फरार इख्तियार की जाएगी और ये बयानिया इख्तियार किया जाएगा कि नवाज शरीफ चूँकि शदीद बीमार हैं, लिहाजा वो अदालती हुक्म की पैरवी करने से कासिर हैं। सफ़र करना उनके लिए ज़िंदगी और मौत का मसला है, उनकी ज़िंदगी के लिए नुकसान बन सकता है, लिहाजा वो अपने डॉक्टरों की हदायत के मुताबिक सफ़र नहीं कर सकते और इस तरह से करप्शन केसेस और अदालती सज़ाओं से बचने के लिए पहले से आज़मूदा बीमारी वाला टोटका दोबारा से इस्तेमाल किया जाएगा। मज़ीद तफ़सीलात में जाने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक तारिक चौधरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकॉन को दबा दीजिए, शेयर कीजिएगा और वीडियो को आखिर तक देखते हुए अपने कमेंट्स और आरा से आगाह करते रहिएगा, क्योंकि आपकी आरा और कमेंट्स हमारे लिए बहुत अहमियत रखते हैं। अब ये आज़मूदा टोटका बीमारी वाला अदालती हाज़िरी से बचने
اور جرائم کی سزا سے بچنے کے لیے جب نواز شریف کی طرف سے دوبارہ استعمال کیا جائے گا اور یہ بھی کوشش کی جائے گی کہ عمران خان کی پی ٹی آئی گورنمنٹ کے خلاف ایک ایسی ایجیٹیشن اور تحریک شروع کر دی جائے کہ اگر عمران خان کی گورنمنٹ کو اس کے نتیجے میں تبدیل نہ بھی کیا جا سکے تو اس پر اتنا پریشر ضرور پیدا کر دیا جائے کہ وہ نون لیگ اور پی پی کے مرکزی رہنماؤں جو کرپشن کیسز میں بری طرح سے جکڑے ہوئے ہیں، ان کے اوپر احتساب کے حوالے سے کیسز کا ایک شکنجہ کسا ہوا ہے، تو ان کے اوپر وہ شکنجہ کسی حد ڈھیلا کیا جا سکے۔ لیکن دونوں بڑی پارٹیوں کی قیادت نواز شریف اور آصف زرداری کی سیاسی غیر فعالیت سے ایجیٹیشن اور تحریک کی ناکامی بھی سامنے نظر آ رہی ہے، کیونکہ نواز شریف عدالتوں سے فرار کے لیے ملک سے ہی باہر ہیں اور آصف زرداری بیماری کی وجہ سے ملکی سیاست سے باہر ہیں، اور اس طرح سے ملک کی فعال سیاست سے ان دونوں لوگوں کی باہر رہنا ان کی پارٹیوں کو بھی بہت حد تک غیر فعال کر چکا ہے، اور چونکہ ان کے پاس کوئی اسٹریٹ پار پہلے سے ہے ہی نہیں، لہٰذا وہ تحریک چلانے کا اپنے ہی بھروسے پہ سوچ بھی نہیں سکتی۔ تو اپنی اس کمزوری کو رفع کرنے کے لیے ان کی خواہش ہے کہ جماعت اسلامی اور جے یو آئی کی اسٹریٹ پار کو استعمال کیا جائے، لیکن کیا وہ جو کچھ دسمبر دھرنے میں فضل الرحمان کے ساتھ کر چکے ہیں، اس کے بعد فضل الرحمان ان دونوں کے مفاد کے لیے اپنی اسٹریٹ پار انہیں دوبارہ سے پیش کرنے کے لیے آمادہ ہو جائیں گے، یا جماعت اسلامی جو پیپلز پارٹی اور نون لیگ کو بھی اسی طرح سے مجرم قرار دیتی ہے جس طرح سے وہ پی ٹی آئی کی مخالفت کرتی ہے، اور وہ کسی بھی طرح سے ان دونوں پارٹیوں کے ساتھ مل کر ایجیٹیشن کے حق میں نہیں ہے، کیا یہ دونوں پارٹیاں جماعت اسلامی کو اپنے اتنا قریب کر پائیں گی کہ وہ ان کے مفادات کی خاطر اپنے اسٹریٹ پار ان کے حوالے کرنے کے لیے تیار ہو جائے؟ دونوں پارٹیاں نون لیگ اور پیپلز پارٹی، اگرچہ یہ کام بہت مشکل ہے جماعت اسلامی کو کسی بھی طرح سے اپنے اتنے قریب کر لینا کہ وہ اپنی اسٹریٹ پار ان کے مفادات کے لیے استعمال کرنے پہ آمادہ ہو جائے، لیکن نواز شریف اور آصف زرداری کی پارٹیاں اس کام کے لیے پوری تکدو کر رہی ہیں۔ آصف زرداری اور شہباز شریف میں ملاقات میں بھی سب سے بڑا اور واحد ایجنڈا یہی تھا کہ کس طرح سے احتساب کے کیسز سے راہ فرار اختیار کی جائے اور نیب کے خلاف متحدہ ہو کر کوئی موو چلائی جائے۔ یہ جماعت اسلامی کی طرف سے اب تک ان دونوں کا ساتھ دینے سے انکار اور ان دونوں کے پاس اسٹریٹ پار کا نہ ہونا اے پی سی کی ناکامی کا واضح اظہار نظر آ رہا ہے، اور لگتا ہے کہ یہ دونوں پارٹیاں جیسے پچھلے 2 سال میں اپنی کسی بھی کاوش میں جو عمران خان کی گورنمنٹ کو غیر مستحکم کرنے کے لیے انہوں نے چلائی، بری طرح سے ناکام رہی ہیں، اور اب بھی بالکل یہ واضح نظر آنا شروع ہو گیا ہے کہ اے پی سی اگرچہ ہوئی نہیں ہے لیکن ہونے سے پہلے ہی لگتا ہے کہ اے پی سی بری طرح سے ناکام اور فلاپ ہو جائے گی اور اپوزیشن پارٹیاں اپنے مقاصد حاصل نہیں کر پائیں گی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ پھر ملیں گے کسی نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ کسی اہم خبر کے لیے۔ اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔